सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी फोर्सेस को कामयाब कार्रवाइयों पर खराज तहसीन, जवानों की बहादुरी को सराहा। दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेस को कार्रवाइयाँ जारी रखने की हिदायत। वाज़ह किया कि मुल्की दिफा के लिए अज़्म गैर मुतज़लज़ल रहेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से भी सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ। कहा, खवारिज के खिलाफ कौम यकसू है और फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। अमरीकी सदर और वज़ीर आज़म डेनमार्क के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर ग्रीनलैंड अमरीका को बेचने पर जोर। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कॉल के दौरान डोनाल्ड ट्रंप का अंदाज जारहाना था। ट्रंप ने डेनमार्क के इनकार पर सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। ट्रंप ने टारगेटेड टैरिफ समेत मुख्तलिफ मखसूस इक़्तिसादी इक़दामात की धमकियाँ भी दी। बानी पीटीआई ने अली अमीन गंडापुर की जगह जुनैद अकबर को खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी सदारत सौंप दी। अली अमीन गंडापुर को सूबे में दहशतगर्दी, गवर्नेंस और करप्शन के सद्देबाब पर तवज्जो मरकूज करने की हिदायत। सलमान अकरम राजा को जुनैद अकबर की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म। पंजाब में पार्टी की तश्कील नौ के लिए मुशावरत की भी हिदायत। पीटीआई और हुकूमती मुज़ाकरात ठंडे पड़ गए। बैरिस्टर गौहर को हुकूमत की नीयत पर शक। कहते हैं कमीशन के क़याम के बगैर मुज़ाकरात बेसूद हैं। सिर्फ फोटो सेशन मकसूद नहीं, हुकूमत कमीशन का क़याम चाहती ही नहीं। 7 दिन देने के बावजूद हुकूमत ने कुछ नहीं किया। यही वजह है कि बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात ख़त्म किए। बावर कराया कि 2 ही मुतालबात हैं, उन्हीं पर बात होगी। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई सलमान अकरम राजा ने भी बानी पीटीआई की ख्वाहिश बता दी। कहा, जुडिशल कमीशन के ऐलान तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। वाज़ह किया कि मुज़ाकरात अवाम के लिए शुरू किए, उन्हें कमज़ोरी ना समझा जाए। शिबली फराज का भी हुकूमत पर बदनीयती का इल्ज़ाम। कहा, ये चाहते ही नहीं सच पाकिस्तानी अवाम तक पहुँचे। हुकूमत को मज़ीद सोचने का मशवरा भी दे दिया। कहा, मुल्क ने तरक्की करनी है तो बात करनी होगी। पीटीआई ने मुज़ाकरात जोश व जज्बे से शुरू किए। मामला फैसला साजी के फुकदान की नज़र हो गया। लीगी रहनुमा इरफान सिद्दीकी का पीटीआई को बचकाना रवैये का ताना। कहा, मुज़ाकराती अमल के लिए पीटीआई की सहूलत मुश्किल है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने भी पीटीआई को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान का बाइस करार दे दिया। कहा, बानी पीटीआई ही थे जिन्होंने नवाज शरीफ के दौर में शुरू होने वाला तरक्की का सफ़र रोका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी तारीफ। कहा, उनकी क़यादत में मुल्क को दिवालिया होने से बचाया गया। आज पाकिस्तान फिर तरक्की के रास्ते पर गामज़न है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने भी तनकीद के तीर बरसा दिए। कहा, तहरीक फसाद तमाम हरबे इस्तेमाल कर चुकी। अवाम पीटीआई का चेहरा पहचान चुके। बानी पीटीआई को सजा हुई तो कोई नहीं निकला। आज दूसरे सूबों के लोग भी वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के कामों के मुतरिफ हैं। मौलाना फजलुर रहमान का खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल पर जिरगा बुलाने का ऐलान। कहा, हुकूमती इदारों से बातचीत करेंगे। सूबे में अमन है ना हुकूमत। डीआई खान में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि रियासत का काम है कि अमन व अमान बहाल करे। असम्बलियों में अवाम की नुमाइंदगी ही नहीं। अली अमीन गंडापुर से मुतल्लिक सवाल पर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उनकी कोई हैसियत नहीं। महमूद खान अचकजई का बानी पीटीआई की रिहाई और जल्द इंतखाबात के लिए एहतजाज का इंदिया। कहा, बानी पीटीआई और उनकी अहलिया पर इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। सवाल किया कि मौजूदा हुकूमत जो धांधली और झूठ पर बनी उसकी क्या सज़ा होनी चाहिए। महमूद अचकजई ने बावर कराया कि वो अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे। हुकूमत को मुल्क में बसने वाले तमाम अक़वाम के हकूक़ के एहतराम की तलक़ीन भी कर दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तेहाद व यगांगत पर जोर। जाम शोरों में तकरीब से खिताब के दौरान दरपेश चैलेंजेस भी बता दिए। डिजिटल डिसइंफॉर्मेशन, साइबर क्राइम और मौसमियाती तब्दीली दूर हाजिर के बड़े मसले करार। कहा, फेक न्यूज़ के चैलेंज से निमटने के लिए अमली इक़दामात नागुज़ीर हैं। तरक्की के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा भी लाजिम करार दे दिया। कहा, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सिर्फ इंसानियत की खिदमत के लिए होना चाहिए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने नून लीग से इत्तेहाद का तजर्बा मायूस कुन करार दे दिया। कहा, पीपल्स पार्टी के मुतालबात पर अमल दरामद नहीं हो रहा।
اس بار تجربہ ناکام ہوا تو راہیں جدا ہوں گی۔ گورنر پنجاب کا دو ٹوک پیغام، جلد بازی میں کیے گئے حکومتی فیصلے مشکلات کا باعث قرار۔ اراکین پارلیمنٹ پر مراعات کی برسات۔ فائنانس کمیٹی نے اراکین کی تنخواہیں اور مراعات وفاقی سیکریٹریز کے برابر کرنے کی منظوری دے دی۔ ایم این اے اور سینیٹرز کی تنخواہ و مراعات 5,19,000 مقرر۔ سفارشات وزیراعظم شہباز شریف کو ارسال۔ کٹوتیوں کے بعد وفاقی سیکریٹری کی تنخواہ اور الاؤنسز 5,19,000 ماہانہ۔ اراکین پارلیمنٹ نے تنخواہ 10 لاکھ روپے ماہانہ کا مطالبہ کیا تھا۔ تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں چیلنج کر دی۔ پی ٹی آئی کی 26ویں آئینی ترمیم کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ آئینی ترمیم پر فیصلے تک قائم جوڈیشل کمیشن کو ججز تعیناتی سے روکنے کی استدعا بھی کر دی۔ درخواست میں موقف اپنایا۔ 26ویں ترمیم کے تحت ہونے والے تمام اقدامات کالعدم قرار دیے جائیں۔ پارلیمنٹ آئین کے بنیادی خدوخال کو تبدیل نہیں کر سکتی۔ عدلیہ کی آزادی آئین کا بنیادی جزو ہے۔ عدلیہ کی آزادی کے خلاف کوئی ترمیم نہیں کی جا سکتی۔ آئینی ترمیم اختیارات کی تقسیم کے آئینی اصول کے خلاف ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے خلاف اپیل تیار۔ پی ٹی آئی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں 27 جنوری کو اپیل دائر کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ سے احتساب عدالت کا 17 جنوری کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی جائے گی۔ اپیل کے ڈرافٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بری کرنے کی استدعا کی جائے گی۔ بانی پی ٹی آئی کی اپیل 18 صفحات پر مشتمل ہے۔ نیب نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ نامکمل تفتیش کی بنیاد پر جلد بازی میں سزا سنائی گئی۔ این سی اے حکام کو شامل تفتیش بھی نہیں کیا گیا۔ استغاثہ مکمل شواہد پیش کرنے میں ناکام رہی ہے۔ کوہلو میں ضمنی بلدیاتی انتخابات۔ ضلع کونسل کی یوسیز کے 10 وارڈز میں میدان آج سجے گا۔ 4 وارڈز پر امیدوار پہلے ہی بلا مقابلہ کامیاب۔ 6 میں صبح 8 بجے پولنگ شروع ہوگی، شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ پولنگ بوتھ قائم کر دیے گئے، 11 امیدوار مد مقابل۔ روزگار کا نعرہ لگانے والی سندھ سرکار میں 2.5 لاکھ سے زائد اسامیاں خالی۔ محکمہ تعلیم 1.5 لاکھ سے زائد ویکنسیز کے ساتھ سر فہرست۔ خالی اسامیوں میں محکمہ صحت کا دوسرا، محکمہ آبپاشی کا تیسرا نمبر۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے، تفصیلات عوام کے سامنے لے آیا۔ پنجاب میں ریلوے کی اربوں روپے کی کمرشل اراضی بے رفتار۔ محکمہ مختلف شہروں میں موجود اراضی سے فائدہ نہ اٹھا سکا۔ ملتان میں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی میں کروڑ روپے کی ہیر پھیر کا بھی بھانڈا پھوٹ کیا۔ افسران نے مال بنایا مگر پارکس حالت زار میں سدھار نہ آیا۔ برفانی طوفان ایون کی برطانیہ میں تباہ کاریاں جاری۔ ایک شخص ہلاک۔ اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئرلینڈ میں املاک کو بڑے پیمانے پر نقصان۔ 160 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہواؤں سے گھروں کی چھتیں اڑ گئیں، درخت گر گئے، 60 اسکولوں کو بھی نقصان پہنچا۔ ریلوے کا نظام مفلوج، 1000 سے زائد پروازیں منسوخ۔ اسکاٹ لینڈ اور آئرلینڈ میں 10 لاکھ گھروں کو بجلی معطل۔ اداکارہ کبرا خان اور گوہر رشید کا شادی کا اعلان۔ جوڑے نے آفیشیل اکاؤنٹ سے دلچسپ ویڈیو پوسٹ کی۔ ویڈیو کے آخر میں کبرا اور گوہر رشید نے شادی کا اعلان کیا۔ برطانیہ کے علاقے ویلز کی کیلیفرلی کاؤنٹی میں فیکٹری میں آتش زدگی، کروڑ روپے کا سامان جل کر خاک ہو گیا۔ 60 سے زائد فائر فائٹرز کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ لگنے کی وجہ شارٹ سرکٹ ہو سکتی ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کے علاقے ویلز کی کیلیفرلی کاؤنٹی میں فیکٹری میں آتش زدگی۔